नाम मोहम्मद अहमद रजा है। मैं कराची से बात कर रहा हूँ। मेरे प्यारे प्यारे पापा जान, मेरा आपसे ये सवाल है कि मुझे नज़ला हो रहा है और मैं रोजे भी रख रहा हूँ, तो क्या मैं रोजे में स्टीम और गरारे कर सकता हूँ? तो आप इरशाद फरमा दीजिए। आप मुझे मेरे सवालों दुआओं से नवाज दीजिए और मेरे नजर सही होने की दुआ भी फरमा दीजिए। जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह आपको शिफा अता फरमाए। और नज़ले यानी रोज़े की हालत में स्टीम यानी भाप नहीं ले सकते, और गरगरे करके वो जो गरगरे करते, ये भी रोज़े में मतलब मना है, मकरूह है कि इम्कान रहता है कि पानी उतर जाएगा। अगर पानी उतर गया हलक से नीचे रोज़ा याद होते हुए, फिर तो रोज़ा टूट गया, और अगर पानी नहीं उतरा तो फिर इससे रोज़ा नहीं टूटेगा। तो एहतियात के लिए यह है कि गरगरे न किए जाए। गरारे भी बोलते हैं इसको। अल्लाह आपको शिफा अता फरमाए। और नज़ला, जिसका नज़ले का मिजाज होता है बलगम वगैरह का, तो तजर्बा कुछ ऐसा ही है कि उसमें चावल अगर छोड़ दे, ठंडे पानी का इस्तेमाल ना करे, फिर तली हुई चीज़ें ना खाए, इस तरह एहतियातें करेगा तो फिर इस तरह नज़लों की तकलीफ़ों से बचा रह सकता है। फिर कभी कभी होगा, वरना फिर एक आए दिन नज़ला होता है। जो चावल खाते हैं ना, और जब देखो बेचारे छींके मारते हैं और नज़ले में मुब्तला रहते हैं, गले में खराश, गले में तकलीफ, दर्द वगैरह ये उतरते हैं। तो बलगमी मिजाज की अलामत है। मुख्तलिफ मिजाज होते हैं ना, तब यानी जिस्मानी कैफियत, तो एहतियात से उस एक दवा की 100 दवा की सौ दवा की एक दवा परहेज है। अब रमजान में परहेज बताना, ये भी बंदे को हंसाने वाली बात है। रमजान में कोई परहेज करता है? तली हुई चीजें और कौन सा सारा साल सामने आती हैं? रमजान ही में तो आती हैं। तो रमजान में ही तो अस्पताल और क्लिनिक सारे भरे होते हैं और ऐसा रश होता है। यानी कि रमजान की जो आखिरी दिन आते हैं ना, इनमें आपको आसानी से हॉस्पिटल में शायद वो रश होता है। ये आमतौर पर जो गलियों में डॉक्टर होते हैं ना, और इनकी मतलब कमाई के दिन होते हैं ये आखिरी दिन रमजान के। रमजान तो रहमतों का दिन है, बरकतों का दिन है। हदीस पाक में बयान फरमाया, सुमू तसहू, रोजा रखो सेहतियाब हो जाओगे। तो ये डॉक्टरों की चांदी क्यों हो जाती है आखिरी दिनों में? वही हमारे असल कबाब समोसे निकल रहे होते हैं, पकौड़े निकल रहे होते हैं, शरबतें नीले पीले जो शरबत हम लोग पीते हैं ना, यानी इनको मैं एहतियातन जहर नहीं कहता। अब इसमें समझ जाए, बड़े अजीब गरीब मतलब निज़ाम चल रहे होते हैं। और फूड कलर डालना, किसने फूड कलर, बाज फूड कलर बहुत महंगे होते हैं, जैसे गुलाबी फूड कलर बहुत महंगा होता है, और शरबत वगैरह भी ज़्यादा लाल गुलाबी होते हैं या दीगर कलर के होते हैं। मैं हर किसी भी शरबत का और दीगर कलर के भी शरबत हैं, बाद इनके नाम मैंने सुन रखे हैं कि वो खतरनाक है, लेकिन मैं नाम ले नहीं सकता, कंपनी केस कर देगी तो कौन भुगतेगा इसको। तो ये कि आप इसमें समझ जाए, शरबत है ना आप, आपको पीना है, अल्लाह आपको तौफीक दे तो पानी में शहद थोड़ा मिला ले। शरबत यही है, बेहतरीन शरबत और सेहत बख्श शरबत। अगर शुगर वगैरह ना हो तो शुगर के मरीज को शहद से बचना है। 1 चम्मच शहद 1 गिलास पानी में पिलाकर इफ्तार में आप इस्तेमाल करें, अगर अल्लाह तौफीक दे तो इंशाल्लाह आपको फायदा होगा, इसका साइड इफेक्ट नहीं होगा इंशाल्लाह। और पानी हो नीम गर्म, असल पानी हम लोग ठंडा ही नहीं, ठंडे में ठंडा ज्यादा ठंडा यख जिसको बोलते वो पानी हमारे पिया जाता है, जो मैदे को तबाह करता है कई बीमारियों के लिए। मतलब वो हमें समझो कि इंडिकेट करता है कि अब तैयार रहना, मैं आई वो बीमारी बोली कि मैं भी पीछे वहां, तैयार रहना और ठंडा पानी थोड़ा पी ले। तो फुला फुला डॉक्टर ने दुआ में रोजी में बरकत की दुआ की है, तो उधर तुमको जाना है। ये मैं समझाने के लिए बोलता हूँ, समझे? तो इसलिए मेहरबानी करके अपने हाल पर रहम करें। और ये कबाब समोसे पकोड़े के जो थाल इन दिनों सजते हैं ना, इन पर अब मैं बोलूँ हल्का हाथ रखें, ये भी एक जुमला है, लेकिन हल्का हाथ रखना किसको आता है? नफ्स इतना मतलब उस वक्त
چیخ رہا ہوتا ہے کہ جلدی اذان جلدی ہو جائے، اچھا 2-4 منٹ. اس لیے وہ مہربانی کر کے اپنے حال پر رحم کرتے ہوئے آپ یا تو ممکن ہے تو شہد کا پانی پئیں، یا سادہ پانی بھی اچھا ہے. مطلب کون سا ہر وقت آدمی شہد کا پانی پیتا ہے. یہ شہد کے فوائد ہیں. فی شفاء للناس قرآن کریم میں کہ شہد میں انسان کے لیے شفا ہے. اور بعضوں کو شہد بھی نہیں چلتا، جن کا مزاج صفراوی ہوتا ہے نا، یہ پت بولتے ہیں اس کو، اور پیلا پانی ہوتا ہے ایک طرح کا، یہ بھی ان کو شہد موافق نہیں آتا. ہر صورت میں آپ بولو شہد پی شہد پی، ان کا اگر جو اس طرح کے امراض ہوتے ہیں نا، جن کو یہ امراض نہیں ہے، صرف مزاج ہوتا ہے جیسے بلغمی مزاج، تو ان کو نہیں شہد استعمال نہیں کرنا چاہیے. اب بولے ڈاکٹر سے پوچھو، ڈاکٹر کو بھی، ڈاکٹر ان چیزوں کو مانتے نہیں. سر یہ جو مزاج ہے نا، 4 مزاج ہوتے ہیں، یہ بلغمی، صفراوی، ذہن سے نکل گئے میرے 2 اور بھی ہیں. تو یہ حکیم لوگوں کی تقسیم ہے جو بالکل عقل کے مطابق ہے. جو میں نے بعض تجربات ہوتے ہیں نا اپنے یہ وہ صحیح ہوتی ہے. جیسے ڈاکٹر ہے ناف، یہ تو عوام میں حکیم ناف ہٹ جاتی ہے، ڈاکٹر اس کو نہیں مانتے. تعجب ہوا. ان کی اپنی تحقیق ہے، میں ان میں تنقید نہیں کر رہا، اپنی اپنی تحقیقات ہوتی ہے. لیکن اب بچہ بھی جن کو تھوڑا بہت بھی تجربہ، ان کو پتہ ہے کہ ناف ہٹ جاتی ہے. ناف مطلب آدمی خود اپنی ٹیسٹ کر جاتے ہیں. جب آپ کا پیٹ گڑبڑ کرے، کوئی 1-2 بار واش روم کا چکر لگے نا آپ کو، یا پٹ پٹ بولتا ہو، تو آپ اپنا یوں دعا کی طرح ہاتھ اٹھا لیں. دعا کے لیے نہیں ہے، دعا کی طرح ہاتھ اٹھا لیں. اور یہ جو لکیریں ہیں نا، چھوٹی انگلی کی جیسے ہے نا، یہ لکیریں، یہ دونوں چھوٹی انگلی کی لکیریں پوروا بولتے ہیں. اس کی لکیر کو بالکل ملا ہے اس کو. تو جب یہ مل جائیں گی تو ساری مل جائیں گی. اس طرح ہتھیلی کی لکیریں، یہ سب اس طرح مل جائیں گی نا. یہ تو کیمرہ اوپر سے آئے تو ہی نظر آئے گا آپ کو. اچھا، اب یہ میری ساری لکیریں ملی ہوئی اس وقت میرا معدہ درست ہے. یہ اس کا مطلب یعنی کہ مطلب ہے. لکیریں پھر بھی نہیں سمجھ جائیں گی اس میں. تو لکیر اگر کوئی بھی آگے پیچھے ہوئی نا، وہ آپ دیکھ لیں گے. اگر آپ کے پیٹ میں کوئی گڑبڑ ہے مسئلہ، تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ لکیر تھوڑی نیچے آ گئی ہے. یہ قدرتی نظام ہے اس کا. اس کا مطلب ہے آپ کی ناف ڈسٹرب ہے، ناف اتر گئی ہے. اب یہ ناف اترنے کے عام طور پہ عملیات ہوتے ہیں، تو اس سے وہ ناف سیٹ ہو جاتی ہے، ہاتھوں ہاتھ سیٹ ہو جاتی ہے. بعض ایسے آیات بھی پڑھی جاتی ہیں، اورات بھی ہوتے ہیں جس سے ناف درست ہو جاتی ہے. یہ ہاں جنہوں نے بتایا نا، یہ ہاتھ بالکل ان کی چھوٹی انگلی کے، ہاں یہ سارے مطلب یہ یہاں سے تھوڑا ہتھیلی کی وہ جو ہے نا لکیر نیچے جا رہی ہے. جنہوں جو دکھا رہے نا، یہ اپنے پیٹ کو چیک کریں. اب اس کی طرف دیکھتے نہیں ہے یار. خالی کباب سموسے کھانے سے ہی، اب کباب سموسے تو آج سے شروع ہوں گے. کل چاند رات لوگوں نے کھلاتے ہیں کباب سموسے. جو کھائے وہی پیٹ پکڑ کے بیٹھے، یہ بھی ضروری نہیں ہے. کباب سموسے حرام نہیں ہے، گناہ نہیں ہے. کبھی کھائے تو آپ نے 1-2 پیس کھائے. ہمارے یہاں مطلب یہ ڈٹ کے کھانے کا بہت رواج ہے. اس کی وجہ سے زیادہ تر خرابی بڑھ جاتی ہے. صلو علی صلی اللہ علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. ہاں، خونی سودا. اب ابھی ڈائلیسس کے حوالے سے مسئلہ بیان ہوا تھا. تو اصل میں ڈائلیسس کی 2 قسمیں ہیں، ایک تو ہیمو ڈائلیسس ہے اور دوسری پیریٹونیل ڈائلیسس ہے. تو جو آپ نے مسئلہ بیان کیا وہ ہے کہ جس میں ہیمو ڈائلیسس جو ہوتی ہے، خون سے فاسد مادے وغیرہ وہ صاف کیے جاتے ہیں، اس سے تو واقعی روزہ نہیں ٹوٹتا. لیکن جو دوسری پیریٹونیل ڈائلیسس ہے، اس میں مریض کے پیٹ تک سوراخ کر کے ایک موٹا پائپ ڈالا جاتا ہے اور باقاعدہ دوائی اس کے انجیکٹ ہوتی ہے پوری. تو وہ معدے تک باقاعدہ زخم کے ذریعے دوا پہنچنے کی طرح ہوتی ہے، تو اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا. وہ تو میدے میں جائیے. جی. یہ ڈائلیسس والے جو اپنا جواب دیکھ لیں اور جواب میں یہ ایڈجسٹ بھی کر لیجیے.
انشاءاللہ کریم.